बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नुसरत मलिक। नाज़रीन, बलूचिस्तान में 12 मकामात पर दहशत गर्दों ने सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमले किए। ग्वादर में बेगुनाह मासूम मजदूरों को, ख़वातीन और बच्चों को शहीद कर दिया गया, जिसके बाद दहशत गर्दों के खिलाफ एक वसी पैमाने पर ऑपरेशन का आगाज़ किया गया और अब तक की मालूमात के मुताबिक 108 दहशत गर्द मारे जा चुके हैं। फितना और हिंदुस्तान के खिलाफ एक भरपूर ऑपरेशन जारी है और सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान अपनी जानों की कुर्बानियां देकर उनका एक भरपूर मुकाबला कर रहे हैं। सूरत हाल इस वक्त ऐसी है कि वहाँ पे जो मुल्क दुश्मन अनासर हैं, मुल्क तोड़ने की साजिशें करने वाले, बंदूक उठाए हुए रियासत के खिलाफ बरसरे पेकार हैं, उनके खात्मे के लिए रियासत भरपूर अज़म किए बैठी है। फाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कोयटा पहुँचे और इस वक्त कोयटा के अंदर मौजूद हैं। वज़ीर बलूचिस्तान खुद निकले सड़कों पर, बलूचिस्तान की सड़कों पर, कोयटा शहर में दहशत गर्दों से लड़ने वाले जवानों के साथ आन खड़े हुए। अफवाज पाकिस्तान के जवान ने अपनी कुर्बानियां देकर उन दहशत गर्दों का खात्मा किया है। क्या ये जंग जारी रहेगी? क्या दहशत गर्दों का खात्मा जल्द मुमकिन हो सकेगा? इसके साथ ही जो बयानिया बनाया जाता है और कहा जाता है कि बलूचिस्तान में हकूक़ का मसला है, बलूचिस्तान में बेरोज़गारी का मसला है, आम आदमी के मसाइल का मसला है, लेकिन इसी आड़ में जिस तरीके से दहशतगर्द पनपते रहे हैं, यही वो बयानियाँ हैं जो रियासत के ख़िलाफ़ बनाया जाता रहा है। गोया ना हकूक़ का मसला है, ना किसी के मसाइल की बात है, बल्कि ये वो अनासर हैं जिन्हें फितनातुल हिंदुस्तान कहा जाता है। ये वो लोग हैं जो मुल्क तोड़ने की कोशिशें कर रहे हैं, जो बलूचिस्तान को आज़ाद बलूचिस्तान बनाने की बात करते हैं। लिहाजा इन तमाम बयानिए और इन तमाम उन सहूलतकारों के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होनी चाहिए जो इस किस्म के बयानिए इस मुल्क के अंदर बनाते चले आए हैं। आज इस पर भी बात करेंगे, बलूचिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल भी आपके सामने रखेंगे और प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में खैबर पख्तूनख्वा की बात होगी, जहाँ तीरा का एक जरगा हुआ। इस जरगे के लोगों ने क्या मुतालबात किए हैं वो भी आज के प्रोग्राम में ज़ेर बहस लाएंगे। लेकिन प्रोग्राम के आगाज़ में हमारे साथ मौजूद हैं दिफाई तज़ियाकार मेजर जनरल रिटायर्ड ज़ैद महमूद साहब, जब उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं वज़ीर आला बलूचिस्तान के मुआवन जनाब शाहिद रिंद साहब। सबसे पहले आपको लिए चलते हैं कोयटा बलूचिस्तान में, जहाँ मुआवन वज़ीर आला बलूचिस्तान जनाब शाहिद रिंद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शाहिद रिंद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। शाहिद साहब, ये बताइएगा कि 12 मुकामात पर सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमले किए गए, मासूम शहरियों को निशाना बनाया गया, जिसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने पूरे बलूचिस्तान के अंदर एक वसी पैमाने पे ऑपरेशन लॉन्च किया और 108 अफराद जो है उसका निशाना बनाए जा चुके हैं जो दहशत गर्द थे। इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? मलिक साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू फॉर हैविंग मी इन योर शो। सबसे पहले जिस वक्त अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ, चूंकि 12 मकामात पर दहशतगर्दों की जानिब से हमले किए गए थे कोयटा और ग्वादर समेत, और स्टिल इस वक्त क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। और जिस वक्त मैं आपसे अभी बात कर रहा हूँ प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग के दौरान, उस वक्त भी जो है चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी और वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी जो है वो कंट्रोल रूम में मौजूद हैं और वो बराह रास्त निगरानी कर रहे हैं उन तमाम सिक्योरिटी ऑपरेशंस की। वहां पर जो 12 कोर की अस्करी क़यादत है, जनरल लेफ्टिनेंट जनरल राहत नसीम, वो भी मौजूद हैं। तो जो पॉलिटिकल और अस्करी लीडरशिप है वो तमाम एक मेज पर मौजूद है और वहीं से सारी सूरत हाल को हैंडल किया जा रहा है। जो आपका सवाल था कि क्या सूरत हाल रही, मलिक साहब देखें, बिल्कुल बलूचिस्तान की जो सूरत हाल है, चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान सरफराज किसी कंफ्यूजन का शिकार नहीं है। वो पहले दिन से बहुत वाज़ेह अंदाज में ये बता रहे हैं कि ये कोई हुकूक की जंग नहीं है, ये मुल्क तोड़ने की एक साजिश है और इसके लिए हमें हर वक्त तैयार रहना होता है। और हम एक तरह से जंग जैसी सूरत हाल में है। ये सिर्फ चंद वाकयात नहीं होते, कोऑर्डिनेटेड अटैक्स होते हैं। इसके लिए पड़ोसी मुल्कों की सरजमीन इस्तेमाल होती है, वहां से आने वाला हथियार इस्तेमाल होता है। लेकिन आज का जो ऑपरेशन है, जो इस वक्त भी क्लियरेंस के मरहले में, उसमें सबसे जो खुशाइंद बात है वो दो चीजें हैं। इस वक्त 12 मकामात पर हमले किए गए। अगर मैं नुकसानात को देखता हूं तो आम शहरी सिवाय ग्वादर के एक वाकये के, ग्वादर में जहां उन्होंने मासूम मजदूरों को जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान से था, मुल्क के किसी और सूबे से नहीं था, 11 मजदूरों को उन्होंने दहशतगर्दों ने निशाना बनाया। लेकिन जवाब में अगर आप कैजुअल्टीज बाकी जगहों पर क्वेटा देख लें या कुछ और जगहों पर देख लें तो अभी तक 108 दहशतगर्द मारे गए हैं और बलूचिस्तान पुलिस या जो दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनकी कैजुअल्टीज से 10 के करीब हैं। 10 जवानों ने जामे शहादत नोश किया है। तो इस अगर नंबर को आप देखते हैं तो जहां जहां, चाहे क्वेटा हो, ग्वादर हो, कलात हो, किसी भी इलाके में जहां भी दहशतगर्द सरफेस हुए, जैसे चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी हमेशा कहते हैं कि वो चंद लम्हों के लिए वहां आते हैं और जब सिक्योरिटी फोर्सेस मौसर अंदाज में जवाब देती हैं तो फिर वो वहां से भागने को जो है ना कोशिश करते हैं। और इस वक्त जहां जहां से उन्होंने फरार का रास्ता इख्तियार किया, उनका पीछा किया जा रहा है। जनरल ज़ैद महमूद साहब, जो इस वक्त सूरत हाल है, आज आपने देखा कि जगह जगह जो है वो 12 मकामात पर सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमले किए गए,
پھر گوادر میں معصوم جو مزدور ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا جو باقاعدہ طور پہ جو بلوچستان سے ہی تعلق رکھتے ہیں. پہلے ہم نے ماضی میں دیکھا کہ جو پنجاب سے لوگ جاتے تھے، خیبر پختونخوا سے جاتے تھے، ان کو نشانہ بنایا جاتا تھا. اس بار تو انہیں نشانہ بنایا گیا جو بلوچستان کے ہی رہنے والے ہیں. دوسری طرف ایک لمبے عرصے سے پاکستان کے اندر یہ بلوچستان کے حوالے سے یہ بات کی جاتی ہے جی کہ حقوق کا مسئلہ ہے، وہاں مسائل ہیں، محرومیوں کا مسئلہ ہے. لیکن دہشت گرد اس طرح دندناتے ہوئے اگر آپ کے 12 مقامات پر حملے کریں، پھر ان کو سیکورٹی فورسز نے جس طریقے سے ان کا خاتمہ کیا وہ اپنی جگہ پر موجود ہے. لیکن یہ جو بیانیہ تھا سارا کہ جناب حقوق کے لیے لوگ آواز اٹھاتے ہیں، حقوق والے جو ہے وہ بندوق بردار ہوتے ہیں، وہ حملے کرتے ہیں، وہ معصوم شہریوں کو نشانہ بناتے ہیں. جی دیکھیے، تھینک یو ویری مچ نصر اللہ صاحب فار ہیونگ می، اور شاید رند صاحب کو بھی میرا بہت سلام. دیکھیے بلوچستان کا جو مسئلہ ہے یہ کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے، بٹ انفارچونیٹلی یہ سافٹ بیلی کے طور پہ، یا آپ کہہ لیں کہ اس کے جو پاسٹ میں گورننس کے سیریس مسائل رہے، یہاں پر پھر اپلیکیشن دیکھ لیں. جیسے ابھی شاید رند صاحب نے فرمایا، بالکل صحیح فرمایا کہ یہ کوئی ایک انڈیپینڈنٹ یا سیپریٹ انسیڈنٹ آف وائلنس نہیں ہے. دیر از اے اسٹرکچرڈ فریم ورک پورے اس وار کا جی، اور اس کے پیچھے ایک اسٹرکچرڈ اسٹیٹ کھڑی ہے جو انڈیا ہے، اس کے ساتھ پھر نان اسٹیٹ ایکٹرز کا ایک گٹ جوڑ جو ہوا ہے کابل کے بیچ میں، جو سو کالڈ حکومت بیٹھی ہوئی ہے، ان کے لوگ، ان کے ریلیجس لیڈرز بھی اور ان کے پولیٹیکل لیڈرز بھی، جن کا بہت انلیگل اسپیکٹرم کے ساتھ پاکستان سے تعلق تھا، جو وہ بند ہوئے تو ان کو وہ تکلیف بھی زیادہ ہو رہی ہے، تو ان کی اپلیکیشن اور بڑی ہے. انڈیا جو اسٹرکچر اسٹیٹ کی بات کرو، وہ ریسنٹ پاسٹ میں ایک جنگ آ رہے ہیں پاکستان کو، ان کی تکلیف بڑی ہے. پھر پاکستان ریلیونٹ ہو رہا ہے دنیا میں، جو لارجر اوپر جو اسٹریٹجک چیزیں ان کی میں پہلے بات کر لوں کہ ریلیونٹ ہو رہا ہے تو اس کو ارریلیونٹ کرنا چاہتے ہیں. اب بلوچستان کے مسئلے پر آئے، انہیں پتا ہے کہ جی بلوچستان جو ہے وہ پاکستان ہے، جی بلوچستان کو چوک کریں گے تو پورا پاکستان چوک ہوگا. اس کو ہم وار کو بھی ہمیں اسی کانٹیکسٹ میں لینا چاہیے کہ بلوچستان جو ہے، میں اس لیے پورے اس کانٹیکسٹ میں پاکستان کی وار ہے. ہر جو ہمارا بلوچی بھائی ہے، ہمارا جو سولجر ہے، یہ مل کے پاکستان کی جنگ لڑ رہے ہیں. اچھا، ان میں ڈسپونڈنسی پھیلانے کے لیے یہ ہیراف 2 جو ہے، آپ کو یاد ہوگا اگست 24 میں بھی اس طریقے سے 1 کیا گیا تھا، ابھی 2 کیا گیا ہے، تو ایک لارجر سکیل دکھانا چاہتے ہیں. جس طریقے سے انڈین میڈیا اور نیوز ایجنسیز افغانستان سے اس کے پیچھے آئی ہیں کمپین کے ساتھ ہی، تو ابھی ہمیں کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. بلوچستان کے حقوق کی بات، انفارچونیٹلی یہ جو ڈیپریویشنز ہیں، سوشو اکنامک ڈیپریویشنز بالکل موجود ہیں، لیکن اس کو ایکسپلائٹ زیادہ کیا جاتا ہے. جو لوگ بھی حکومت میں نہیں پہنچ سکتے یا اسمبلیوں میں نہیں پہنچ سکے، وہ ہر دفعہ جب پاور میں ہوتے ہیں تو پھر اٹس فائن، ادروائز وہ کہتے ہیں جی ہماری ٹرو ریپرزنٹیشن ہوئی. سوشو اکنامک ڈیپریویشن وہ بھی وہی رونر ہوتے ہیں. جو سوشل موومنٹ شروع ہوئی وہ سوشل ڈسرپٹیو بن کے وہ بھی وہی رونر ہوتی ہیں، اور ٹیررسٹ بھی وہی رونر ہوتا ہے. تو انڈائریکٹلی یو آر سپورٹنگ دیٹ ٹیررسٹ، یو آر سپورٹنگ دیٹ اینٹی پاکستان مائنڈ، جو خود تو لیڈرشپ باہر بیٹھی ہے، لوگوں کے بچے یہاں پہ مروا رہے ہیں، اور افغانستان میں اب فارڈر کے طور پہ وہ غریب بچے جو ہیں، وہ ان کے پاس جاب شاپ تو ہے نہیں، وہ ان کو بھی ادھر ڈال دیں. تو ایک سٹرکچرڈ اپلیکیشن ہے، اس کا سٹرکچرڈ اپروچ بھی ہمیں کرنی ہوگی. یہ نہیں ہے کہ ہمیں ایک صرف کائنیٹک پرونگ میں رہنا ہوگا، ہمیں سوشو اکنامک پرونگ اس کو بھی آگے چلانا ہوگا، جس کے اوپر اب توجہ دی جا رہی ہے. آئی تھنک یہ جو وہ کہتے ہیں نا کہ جب سافٹ ٹارگٹ، اس لیے وہ ابھی لے رہے ہیں، ابھی جو بلوچی انہوں نے بچے مارے ہیں، عورتیں ماری ہیں، وہ فیملی ماری ہے، تو اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود ریلیجن اور بلوچ ایفرٹس یا سوشل اس کی ڈیپریویشن کے خلاف جنگ ہے. اٹ از اے اسٹرکچرڈ وار اگینسٹ پاکستان ٹو انڈو پاکستان. دس از این ایگزسٹینشنل تھریٹ ٹو پاکستان. اس کو اسی لیول اور اسی پیرائے میں ہمیں لینا ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. شاید رند صاحب، ابھی جیسے کہ آپ نے کہا کہ وزیر داخلہ کوئٹہ پہنچے، وہ خود آپریشنز کی نگرانی بھی کر رہے ہیں، افواج پاکستان کے سینئر افسران وہاں پہ موجود ہیں، وزیر اعلیٰ جو ہے وہ سرفراز بگٹی صاحب خود وہاں پہ موجود ہے. بلکہ میں ایک ویڈیو بھی اپنے ناظرین کو ہم ٹیلی ویژن اسکرین پر دکھا سکتے ہیں کہ سرفراز بگٹی صاحب جو ہے یہ 12 جگہوں پر جب حملے کیے گئے تو خود جو ہے وہ کوئٹہ شہر کی سڑکوں پر نکل آئے اور خود اپنی فورسز کے ساتھ وہاں پہ کوئٹہ شہر میں موجود ہیں. اور جو لوگ بھی ان دہشت گردوں سے لڑ رہے ہیں، ہمارے جوان، فوج کے افسران سینئر اور فوج کے جوان، پولیس کے جوان، ان کے ساتھ وہاں پہ سڑکوں پر وہ اظہار یکجہتی بھی کر رہے ہیں اور ان کے ساتھ وہاں پہ موجود بھی ہیں. شاید رند صاحب، اس وقت جو ہے اگر دیکھا جائے تو کوئٹہ شہر کے بارے میں بتایا گیا، جیسے آپ نے بھی کہا کہ کوئٹہ شہر کے اندر بھی ایک جگہ پہ جو ہے وہ ان دہشت گردوں کی موجودگی پائی گئی. آپ سمجھتے ہیں کہ اس حد تک جو ہے وہ دہشت گردوں کو موقع ملا، کہیں ہماری سیکورٹی لیپسز کہیں ہو سکتے ہیں، یا جو ہے یہ بڑا چیلنج ہے اس وقت پورا بلوچستان؟
मलिक साहब, सिक्योरिटी लैब्स की जब हम बात करते हैं तो सिक्योरिटी लैब्स एक ऐसा लगता है, आप मुझसे सीनियर भी हैं, आपसे मेरा एक एहतराम का ताल्लुक भी है, कि ऐसे जैसे एक स्वीपिंग सा स्टेटमेंट है। लेकिन 48 घंटे पहले अगर हम देखते हैं तो यही इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, यही सिक्योरिटी फोर्सेस हैं जिन्होंने शाबान और पंजगूर में 2 अलग-अलग इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस में फितनतुल हिंदुस्तान के 41 लोगों को जो है ना जहन्नुम वासिल किया। तो ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस जारी रहते हैं, लेकिन लाजमी सी बात है, एक चीज जो चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान सरफराज बुगटी अपनी हर बात पर करते हैं कि एक इंटेलिजेंस ड्रिवन वॉर है, और इसमें ऐसा जरूर होता है कि 8 गोल इंटेलिजेंस एजेंसीज रोकती हैं, लेकिन कोई एक जगह पे उन्हें कामयाबी होती है तो वो हम सबको नजर आता है। लेकिन आज के वाकयात भी 12 मुख्तलिफ मकामात पर हुए। ग्वादर एक ऐसी जगह है जहां पर 11 मासूम जो है ना मजदूर जो सिविलियन है उन्हें वो निशाना बनाने में कामयाब हुए। बसूरत दीगर अगर आप कंपैरेटिवली हैरो ऑफ वन को देखते हैं मलिक साहब, आपको याद होगा कि सिर्फ मूसा खेल के इलाके से 30 लाशें जो है ना हमने बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि बलूचिस्तान से पंजाब भिजवाई थी। लेकिन आज के दिन जो रिस्पांस था, मैंने आपसे अभी थोड़ी देर पहले एक वीडियो शेयर की है, एक बलूचिस्तान के पॉलिटिशियन है, सरदार है, उन्होंने ट्विटर पे एक ट्वीट भी किया है कि वो एसएचओ कहां है। ये वीडियो अगर आप देखें कि बलूचिस्तान पुलिस का जवान जब रेड जोन की हिफाजत पे खड़ा है, जिस वक्त वीबीआईडी जो गाड़ी थी जो खुद को हमलावर की, वो करीब पहुंच चुकी है, वो और तन तनहा उस पर फायर कर रहा है। ये वो पुलिस है जो इस वक्त लड़ रही है दहशतगर्दों से। तो बजाय इसके कि हम इनको सपोर्ट करें, इनके साथ खड़े हों, हम इन पर तंज के तीर बरसा रहे हैं। ये हमारी सियासी क़यादत की हालत है। चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान बहुत वाज़ेह है, पहले दिन से किसी कंफ्यूजन का शिकार नहीं है, और उनका ये मानना है कि इस दहशतगर्दी को जब तक पॉलिटिकल गवर्नमेंट लीड नहीं करेगी ये खत्म नहीं होगी। हम चूंकि एक ऐसे सूबे में हैं जहां गुज़िश्ता 2 दहाइयों से सियासी हुकूमतों का एक वतीरा रहा है कि ये दहशतगर्दी और सिक्योरिटी फोर्सेस का मामला है, पॉलिटिकल गवर्नमेंट का उससे कोई लेना देना नहीं है। मलिक साहब, 2 दहाइयों से आप भी दहशतगर्दी को रिपोर्ट कर रहे हैं। किसी वाकये की सूरत में आपको चीफ मिनिस्टर, वफाकी वजीर दाखिला और कोर कमांडर एक कंट्रोल रूम में नजर आए हैं। आज तीनों एक जगह बैठे हुए हैं, और इस वक्त जो डेथ टोल है दहशतगर्दों का वो 100+ है। तो मेरा ख्याल है हम जिस सिचुएशन को 2 दहाइयों से फेस कर रहे हैं उसे ओवरकम करने के लिए कुछ वक्त लगेगा, लेकिन जो आजम है चीफ मिनिस्टर का, गवर्नमेंट का, फोर्सेस का, वो जवान। यहाँ प्रोग्राम एक ब्रेक का वक्त हुआ, वापस आते हैं इस कमर्शियल ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदेद। जनरल साहब, ये जो दहशतगर्दी के खिलाफ कौमी बयानियाँ हैं, इसे मजबूत कैसे बनाया जा सकता है, जिसका जिक्र भी शायद रिंद साहब भी कर रहे थे कि जनाब माजी में हमने देखा कि पॉलिटिकल हुकूमत जो है वो अपने आप को इससे अलग समझती रही। वो कहती रही ठीक है जी सिक्योरिटी फोर्सेस का मामला है, लेकिन इस बार सरफराज बुगटी साहब को बाहर ये क्रेडिट जाता है कि जिस तरीके से वो खुद मैदान में डटे हुए हैं, इस बयानिए को लेकर चल रहे हैं, फिर खुद मौजूद हैं अगर अगली सफ़ों के अंदर, तो क्रेडिट तो उन्हें जाता है। लेकिन ये कौमी बयानियाँ कैसे अपनाया जाए, क्योंकि हमने देखा इस्लामाबाद के अंदर भी कभी कैंप लगते हैं, कभी एहतजाज शुरू कर दिया जाता है। कुछ आवाज़ें हमारे यहाँ से भी उठती हैं जो उन बलूचियों के हवाले से होती हैं कि जो बहरहाल जिनके बारे में बड़ा वाज़ेह है कि वो रियासत को ललकार रहे हैं, मुल्क तोड़ने की साजिश कर रहे हैं। जी मलिक साहब बिल्कुल सही फरमा रहे हैं, शायद रिंद साहब भी सही कह रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान में सबसे बड़ा इशू ये है कि पाकिस्तान की जो वॉर है, जब कोई भी फॉर दैट मैटर वॉर हो, उसको अंडरस्टैंड नहीं किया जा रहा। वॉर इज नॉट अ मिलिट्री एक्टिविटी, वॉर इज टोटली अ पॉलिटिकल एक्टिविटी। ये पॉलिटिक्स है। मिलिट्री तो उसका 30-40% होता है। अगर आप जो ऑपरेशंस पाकिस्तान मिलिट्री करती है या जो हमारी दिफाई फोर्सेस करती है, हमारे सिक्योरिटी इदारे करते हैं, वो 4 चीजों पर करते हैं: क्लियर, होल्ड, बिल्ट एंड ट्रांसफर। क्लियर एंड होल्ड हमेशा होता रहा है और आगे भी हो जाएगा। बिल्ट एंड ट्रांसफर इज वेरी इंपॉर्टेंट, जिसके ऊपर अब तवज्जो दी जा रही है। तो पॉलिटिकल लीडरशिप ने न सिर्फ उसको ओनरशिप देनी है इस वॉर को, इसको एग्जीक्यूट करना है। वो लोगों को जानते हैं, जो चीफ मिनिस्टर है, जो मिनिस्टर्स हैं, जो बलूचिस्तान की सॉइल के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, दे अंडरस्टैंड द डायनामिक्स ऑफ डिफरेंट एरियाज। उन्हें भी पता है कि जो जेन्युइन बलूची है वो कभी अपनी माँ या बहन या बेटी को सुसाइड जैकेट नहीं पहनाएगा। वो उसके सर पे दुपट्टा और चादर तो करेगा, उसको सुसाइड जैकेट नहीं पहनाएगा। वो उसके हाथ में कलम तो देगा, लेकिन उसके हाथ में कभी बंदूक नहीं देगा। तो दे हैव नथिंग टू डू विद दैट। रवायात हो सकता है बाहर का आदमी या दूसरे सूबे का आदमी इस चीज को न समझ सके, वो सारों को उसी व्यू से लेते रहे। तो दिस हैज टू बी लेड बाय द पॉलिटिशियन। और बिल्कुल पॉलिटिशियन जब पावर में आते हैं तो फिर तो वो इट्स फाइन कि फिर स्टेट भी ठीक है, पाकिस्तान भी ठीक है। जरा सा पोजीशन में बैठना पड़ जाए, इलेक्शन हार जाए आप, या इलेक्शन में आप सामने ना आ सके, और फिर आप कहें कि जी हमारी डिप्रीवेशन, हमारे साथ बड़ा जुल्म हो गया, और आपकी सोशल मूवमेंट जो है वो सोशल डिस्ट्रप्टिव मूवमेंट बन जाती है।
اینڈ ہمیں سب کو پتا ہے کہ یہ تانے بانے کہاں سے ہلائے جا رہے ہیں. دیکھیں ملک صاحب اب وقت آ گیا ہے کہ یہ ڈیبیٹ کرنا کہ یہ بلوچستان کے حقوق کی جنگ ہے, اس کو ختم کر دیں. اٹ از ناٹ حقوق کے بلوچستان کی جنگ, وہ اور لوگ لڑ رہے ہیں اور لڑتے رہیں گے. ہیونگ سیڈ دیٹ جو گورننس کے ایشوز پاسٹ میں پرومیننٹ رہے ان کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ انسٹیبلٹیز اینڈ انسیکیورٹیز جو ہے وہ گورننس کے جو کوریڈورز ہیں ان میں زیادہ پیدا ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو دی بیٹل فیلڈ. ان کو ایڈریس کیا جا رہا ہے, ان کو کرنا بھی چاہیے اور اس پہ فوکس کرنا چاہیے. اپنی پالیٹکس کو اچھا کرنا چاہیے, اپنی ڈیموکریسی کو اچھا کرنا چاہیے, فورسز آف آرڈر میں جان ڈالنی چاہیے. تو وہ جو کہتے ہیں نا کہ آر وی ان پیس ود آور سیلف, دیٹ ہیز ٹو بی اسٹیبلشڈ. کمنٹری کر دینا, کرٹیک کر دینا, مورد الزام ٹھہرا دینا, وی آر ناٹ ہیلپنگ پاکستان. دس از پاکستان's war. سب نے اپنا اپنا کام کرنا ہے اینڈ there is no doubt war has to be, being a political activity has to be led by the politicians. اس میں تو کسی کو کوئی شک ہی نہیں ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. شاہد رند صاحب, ہم نے دیکھا گوادر میں جو معلومات ہمیں ملی ہیں وہاں سے کہ جن لوگوں نے معصوم مزدوروں کا, خواتین کا, بچوں کو قتل کیا, ان کو فوری جو ہے وہ نشان عبرت بنا دیا گیا. کوئک رسپانس تھا سیکورٹی فورسز کی طرف سے. اگر مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو جو اس وقت یہ پورا نیٹ ورک ہے اس کو توڑنے کے لیے یہ تسلسل کے ساتھ اب آپریشن جاری رہے گا, اور کتنا عرصہ لگ سکتا ہے ان کے مکمل خاتمے تک؟ دیکھیے ملک صاحب, بہت وضاحت کے ساتھ جو موجودہ صوبائی حکومت ہے, جب ہم نے حکومت سنبھالی چیف منسٹر بلوچستان سرفراز بگٹی نے, تو انہوں نے پہلی مرتبہ, آپ نے یہ سنا ہوگا کہ اب بہت سی چیزوں میں ہمیشہ جب ہم کہتے تھے سندھ نے پہلے یہ کام کیا, پنجاب نے یہ کام کیا, خیبر پختونخوا نے یہ کام کیا, تو بلوچستان کا نمبر چوتھے نمبر پر آتا تھا. لیکن تھینکس ٹو پاکستان کی پولیٹیکل فیڈرل لیڈرشپ, پریزیڈنٹ آصف علی زرداری, پرائم منسٹر شہباز شریف اور پاکستان کی عسکری قیادت, چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی, جنہوں نے بلوچستان پہ نہ صرف توجہ دی بلکہ جو بلوچستان کی حکومت نے نیشنل ایکشن پلان کی طرز پر پہلا پروونشل ایکشن پلان بنایا, تو اب ہم یہ سنتے ہیں کہ یہ کام بلوچستان نے پہلے کیا. تو اس پروونشل ایکشن پلان پہ ہم نے عمل درآمد شروع کیا ہے, جس کے نتیجے میں نہ صرف ہم دہشت گردوں تک پہنچ رہے ہیں بلکہ جو دہشت گردوں کے سہولت کار ہیں, جو سافٹ فیسز ہیں, جنہوں نے پولیٹیکل چادریں اڑی ہوئی ہیں, ہم ان تک بھی پہنچ رہے ہیں. تھوڑا سا وقت لگے گا. جس صوبے میں نے آپ کو بتایا کہ 2 دہائیوں تک دہشت گردی کے خلاف لڑی جانے والی جنگ کو کنفیوژن کے ساتھ ہینڈل کیا گیا ہو, وہاں پر اچانک ایک ایسی حکومت آئے جو اسے پولیٹیکلی لیڈ کرے, جو یہ سمجھے کہ جو کائنیٹک اور نان کائنیٹک پیراڈائم ہے دونوں نے ساتھ ساتھ چلنا ہے, اور ایک ہی ٹیبل پر بیٹھ کر 12 کور کے کمانڈر اور چیف منسٹر بلوچستان فیصلے کر رہے ہوں, تو اس کا تھوڑا سا رزلٹ آنے میں وقت لگتا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ چیزیں آہستہ آہستہ کم ہوں گی. خطے کی بھی جو صورتحال ہے وہ بھی آپ کے اور ہمارے سامنے. بلوچستان کو آپ صرف نیشنل پرسپیکٹو سے نہ دیکھیں, اس کا ریجنل پرسپیکٹو بھی دیکھیں. اور جنرل صاحب نے جیسے کہا کہ ہندوستان کو جب کبھی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو وہ استعمال کرتا ہے کابل اور قندھار کے راستے کوئٹہ کو ہٹ کرنا. ضرور کچھ حد تک انہیں کامیابی ہوتی ہے, لیکن ہر بار یہ کامیابی نہیں ہوتی. جنرل صاحب, گوادر کو نشانہ بنانا, سی پیک کو نشانہ بنانا ہے. ایگزیکٹلی, چائنا تو از ون آف دا پرائم ٹارگیٹ. جی انڈین اپلیکیشن میں چائنا کو کیسے وہ اگنور کر سکتے ہیں؟ پاکستان میں چائنیز کو مارا, گوادر میں چائنیز پروجیکٹ جو پاکستان کی بیسیکلی پاکستان چائنا کے جوائنٹ ریجن کے پروجیکٹس ہیں, وہ دیز آر ریجنل پروجیکٹس. اس لیے میں کہتا ہوں یہ ریجنل وار ہے, ریجنل رسپانس بھی بڑا ضروری ہے. تاجکستان میں انہوں نے اپروچ کیا, تو آف کورس پاکستان کو اکنامکلی, سوشلی, پولیٹیکلی, ملٹرلی وہ ویک کرنا چاہتے ہیں. دیٹس وائی میں اس کو کہتا ہوں یہ ایگزسٹینشنل تھریٹ ہے. اس کے بغیر تو نہ بلوچستان رہے گا نہ پاکستان رہے گا. جی اس کو اگر ہم نے اپروچ کو صحیح کیا, آف کورس چائنیز جو ہیں وہ بینگ دا مین کمپٹیٹر ان دس ریجن, اور انڈیا کا بہت ابھی تک وہ جو غصہ ہے نا مارکہ حق میں, جو وہ سمجھتے ہیں کہ جی چائنا کی سپورٹ پاکستان کو حاصل تھی, وہ اور زیادہ بڑا ہوا ہے. پھر دے ہیو دیئر ایشوز ود چائنا. چائنا کی سرزمین پہ انہوں نے بھی قبضہ کیا ہوا, جس طرح پاکستان کے کشمیر پہ قبضہ کیا ہوا ہے. ان کے ایشوز ہیں, وہ اس وار کو ادھر ہی لڑنا چاہیں گے, اور مفت کے یہ سولجرز ان کو مل گئے ہیں, دے آر پیئنگ اٹ, اور لو کاسٹ وار بھی ہے. اب دیکھیں ان کا $109 بلین کے قریب بجٹ چلا جائے گا, تو میجر کافی بڑا پورشن اس کا ان نان اسٹیٹ ایکٹرز کی طرف جائے گا. اور یہ نہ صرف پاکستان بلکہ چائنا از دا پرائم ٹارگیٹ. اسی تو چائنیز کے دیکھیں نا وہ ٹارگیٹ کرتے ہیں. بالکل. جنرل صاحب یہ بتائیے گا کہ جو وزیر اعلیٰ بلوچستان ہے سرفراز بگٹی صاحب, اگر بیانیے کی بات کریں, بیانیے پہ بھی انہوں نے ایک بھرپور موقف اپنا اختیار کیا, ڈٹ کر اس کا اظہار بھی کیا. پھر سیکورٹی فورسز کے ساتھ جس طریقے سے وہ کھڑے ہوئے ہیں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ لیڈرشپ جو ہے اس وقت بلوچستان, پرامن بلوچستان کی طرف جو ہے ایک پیش رفت تیزی کے ساتھ کر لے گی؟
देखिए, लीडरशिप का एक ही काम होता है, कंसिस्टेंसी और फर्म खड़ा रहना अपने बिलीफ और अपने जो नैरेटिव है स्टेट के नैरेटिव के साथ। खुद ब खुद लोग उसके साथ जुड़ेंगे, रिजल्ट ओरिएंटेड होते हैं। जब आप विल शो कर देते हैं अपनी, तो फिर प्रैक्टिकली जो फोर्सेस होती है उनका मोरल हाई होता है। मैंने 2008 में हमने बाजोड़ लड़ा जी, गवर्नमेंट हमारे पीछे खड़ी थी, एनपी पीपल्स पार्टी की एक जॉइंट गवर्नमेंट थी, एंड टू बी वेरी ऑनेस्ट आई वाज अ लेफ्टिनेंट कर्नल, और हमारा मोरल हाइट पे होता था, कुर्बानियां हमने भी बड़ी दी। तो आई थिंक दे आर स्टैंडिंग देयर, विल शो कर दी है, रिजल्ट्स भी आएंगे। इट इज अप्रिशिएट कर, मैं बहुत अप्रिशिएट करूंगा जी उनकी। शायद रिन साहब, आप वज़ीर बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी साहब के साथ होते हैं, जब ये 12 जगहों पर हमलों की इत्तलात आई, बलूचिस्तान के वज़ीर का क्या उस वक्त स्टांस क्या था, आपने क्या महसूस किया? मलिक साहब, ये पहला हमला नहीं है, इससे कबल भी। और एक छोटी सी बात कहूंगा, हर हमले के वक्त जिसे कहते हैं मैन ऑफ हिज नर्व्स, मैंने चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान को अपने मजबूत आसाब के साथ देखा है, और आज भी जो सिचुएशन है वो उसे मजबूत आसाब के साथ ही लीड कर रहे हैं। और माजी में भी, सिर्फ जब वो वजीर आला नहीं थे, वजीर दाखिला थे, तो ऐसे कई मौकों पर जब दहशतगर्दों ने हमला किया तो वो खुद उस स्पॉट पे मौजूद थे बतौर वजीर दाखिला बलूचिस्तान। और इससे पहले जब वो डेरा बुगटी में होते थे तो उस वक्त भी वो खुद हमेशा कहते हैं कि वो मोर्चे पे बैठने में उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। आज भी वो जो है अपने आप को उसी तरह महसूस करते हैं, और इस जंग के लिए उन्हें अगर किसी मोर्चे पे भी बैठना पड़ा तो वो जरूर बैठेंगे। शाहिद रिंद साहब, मेजर जनरल जाहिद महमूद साहब, दोनों मेहमानों को बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, जैसे कि शाहिद रिंद साहब ने कहा कि सरफराज भुट्टी साहब डटे हुए हैं और मोर्चे पर भी बैठने को तैयार हैं ताकि दहशत गर्दों का मुकम्मल तौर पर खात्मा किया जा सके। एक ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक से वापस आएंगे तो आपको लिए चलेंगे खैबर पख्तूनख्वा। वहाँ तीरा के हवाले से जो जरगा हुआ, उस जरगे ने क्या मुतालबात रखे हैं, और ख़ास तौर पे जो वहाँ पे 4 अरब रुपए मुतासिर में तकसीम करने की बात हो रही थी, उस पर भी संजीदा सवालात उठा दिए गए हैं। इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदेद, आपको लिए चलते हैं पेशावर, जहाँ से अब्दुल क़य्यूम आफरीदी नुमाइंदा ख़ुसूसी हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुल क़य्यूम आफरीदी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। ये बताइएगा कि आज बाड़ा में सियासी इत्तेहाद का बड़ा अहम जरगा हुआ है। इस जरगे ने सूबाई हुकूमत के हवाले से भी कुछ अपने खदशात का इजहार भी किया, और साथ ये भी कहा है कि जनाब जो 4 अरब रुपये मुख्तस किए गए थे, जो वहाँ से लोग नकल मकानी करके आए हैं उनके लिए, उसके अंदर भी करप्शन की बातें की जा रही हैं। फिर ये भी मुतालबा सामने आया कि इन लोगों की जो वहाँ से नकल मकानी करके आए हैं, इनकी वापसी के लिए, इनकी बहाली के लिए फौरी इक़दामात किए जाएँ। बहुत शुक्रिया मलिक साहब। ज़िला खैबर के बाड़ा तहसील में आज जो सियासी इत्तेहाद बाड़ा के ज़ेर एहतमाम एक जरगे का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ जो सियासी जमातों के जो मशरान थे या रहनुमा थे उन्होंने शिरकत की है, और बाकायदा एक एलामिया जो है उन्होंने जारी किया। और इसमें कहा गया है कि जो वादी तीरा में अमन है उसको फौरी पायदार जो है तरीके से बहाल किया जाए, जो बेघर खानदान है उसकी जो बाइज्जत वापसी की जाए, और जो रियासत ने जो वादे किए थे उसको अमली जो है वो जामा पहनाया जाए। इत्तेहाद बड़ा इत्तेहाद ने मुतालबात जो तस्लीम न होने की सूरत में भरपूर जो है एहतजाज तहरीक चलाने का भी ऐलान किया है, और कहा है कि अभी तक जो है तकरीबन 13,744 जो फैमिलीज है वो रजिस्ट्रेड हुए हैं, और वहां पर उनको काफी बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। कई अफराद जो जरगे में शरीक थे उन्होंने सूबाई हुकूमत से ये मुतालबा भी किया है कि जो बहाली के लिए और रिलीफ एक्टिविटी के लिए जो फंड्स जो सूबाई हुकूमत ने जारी किए थे उस पे कुछ सवालात भी उठाए गए कि वहां पर जो है अकरबा परवरी और इस तरह के जो करप्शन है और इस तरह की चीजें है वो सामने आई है। तो इसलिए इसको मुनसिफाना तरीके से इसको इस्तेमाल किया जाए, और जितनी भी मुतासरीन है उसकी बहाली के लिए जो है वो फौरी सूबाई हुकूमत जो है वो अब्दुल क़य्यूम, सूबाई हुकूमत के हवाले से तनकीद की गई है। सुना ये जा रहा है कि अदम एतमाद किया इस सियासी इत्तेहाद के जरगे ने सूबाई हुकूमत के ऊपर। सुहेल आफरीदी साहब का बयानिया अगर देखें तो वो वफाक पर इल्ज़ामात लगाते हैं, लेकिन जो मकामी हमायदीन का जरगा है उसकी तरफ से सूबाई हुकूमत पर अदम एतमाद होना, ये किस बात की निशानदेही है? देखिए जी सर, बात यह है कि एक तरफ जो है जो सियासी इत्तेहाद ने ये जरगे का इनेकाद किया था, तो कल जो है
اسی خیبر کے جمرود تحصیل میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے بھی ایک افریدی قوم یا خیبر کے جو قوم ہے اقوام ہے اس کے حوالے سے انہوں نے جرگہ جو ہے وہ بلایا گیا ہے. تو اس طرح ہے کہ کچھ لوگوں کی جانب سے جو اس آج کے جرگے میں شریک تھے صوبائی حکومت پہ انہوں نے کڑی تنقید بھی کی ہے، جبکہ بعض لوگوں نے جو ہے کہا بھی کہ جو حکومت ہے وہ تو اپنی طرف سے تھوڑا بہت جو ہے وہ کر رہے ہیں، لیکن بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ جو قبائل وہاں سے تیرا سے نقل مکانی کر چکے ہیں، اب دوبارہ جو ہے اس کی واپسی بہت زیادہ ضروری ہے. اور ابھی بھی جو اس سردی کے موسم میں وادی تیرا سے لوگ نقل مکانی کر رہے ہیں وہ بدستور اس وقت جاری ہے. اور یہاں پر جو رجسٹریشن سنٹرز ہے اور جو ٹرانسپورٹ کے مد میں انہیں پیسے دیے جا رہے ہیں، یہاں پر اس دوران لوگوں کو کافی زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اس لیے یہ جو صورتحال ہے اس پہ جو ہے قابو پایا جائے، یہ مطالبات سامنے آئے ہیں. خاص طور پر اگر بات کی جائے اس جرگے کی، جو یہ جرگہ آج ہوا ہے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں باڑہ کے اندر، یہ وہی 24 اراکین ہیں جو پہلے بھی ملے تھے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے جناب علی امین گنڈا پور صاحب سے، جس میں سہیل افریدی صاحب بطور MP بھی موجود تھے، یہی ڈپٹی کمشنر صاحب سے ملے، یہی پھر اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں کرتے رہے. یہ وہی جرگے کے اراکین ہیں. دیکھیے سر، یہ جو 24 رکنی کمیٹی بنی تھی اور جس میں علاقے کے لوگ شامل تھے، اس میں بیشتر لوگ اسی جرگے میں تو شریک نہیں تھے. ہاں البتہ کچھ ایسے لوگ تھے جس طرح کے جماعت اسلامی کے شاہ فیصل افریدی، اسی طرح ہاشم خان افریدی اور دیگر کچھ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو وہاں کے ضلعی صدر ہے، یہ لوگ جو ہے اس جرگے میں شریک تھے. اور اس حوالے سے کچھ لوگوں نے جو ہے وہ کہا بھی، میڈیا نمائندوں کے ساتھ بات کی ہے، اور جس میں انہوں نے کہا کہ یہ تو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو سابق تھے علی امین گنڈاپور، ان کے ساتھ جو ہے میٹنگز ہوئی تھی ایپیکس کمیٹی کے بعد، اور جس میں تحریک انصاف کے مختلف جو MNAs ہیں، MPAs ہیں، وہ بھی شریک تھے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو باجوڑ میں آپریشن ہو رہا تھا جو اس سے پہلے ہوا ہے، اس حوالے سے بھی جو ہے وہ اسی ایپیکس کمیٹی کے میں جو ہے میٹنگز ہوئی. تو انہوں نے ایک طرح کا جو الزام بھی لگایا کہ انہی لوگوں کے بہاف پر اس کی جو اجازت پر جو ہے باجوڑ اور خیبر دونوں میں جو ہے اسی وقت جب یہ میٹنگز ہو رہی تھی سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب کے دور میں جو ہے یہ فیصلہ تب ہوا تھا. لیکن ابھی جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو موجودہ وزیر اعلیٰ ہے یا جو موجودہ سیٹ اپ ہے وہ اب جو ہے وہ انکار کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جو اسے آپریشن منظور نہیں ہے اور ہم اس کو کرنے نہیں دیں گے. تو اس طرح کی جو باتیں ہیں وہ دیگر کچھ لوگوں کی جانب سے یا جو سیاسی لوگ ہیں اس کی جانب سے اسی جرگے کے دوران جو ہے وہ بھی سامنے آئے ہیں. پروگرام کے اختتام سے پہلے چونکہ آج ذکر ہو رہا ہے سیکورٹی فورسز کی قربانیوں کا، آپ کے سامنے ایک ویڈیو پیش کرتے ہیں، ذرا اسے دیکھیے گا. یہ خدمت سینٹر جو ہے وہ پولیس کا فیصل آباد کے اندر بنایا گیا ہے، جس کا افتتاح کون کر رہا ہے، ذرا یہ غور سے دیکھیے گا. ریجنل پولیس آفیسر DIG سہیل سکھیرا صاحب وہاں پہ موجود ہیں، لیکن یہ افتتاح کروا رہے ہیں ایک شہید کی بیٹی سے، جنہوں نے اپنی جان جو ہے وہ قربان کی امن و امان کی بحالی کے لیے، آپ کے اور میرے تحفظ کے لیے. یہ سینٹر بھی انہی کے نام سے بنایا گیا ہے. ایک اچھی مثال ہے، اور سہیل سکھیرا صاحب کو یہ بھی کریڈٹ جاتا ہے کہ بہت کم عرصے کے اندر انہوں نے فیصل آباد ریجن میں جس طریقے سے اشتہاری ملزمان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی اور بڑے بڑے گروہ جو ہیں ان کو گرفتار کیا گیا. اور خاص طور پہ اگر ہم کرمنلز کی بات کریں تو کرمنلز کے خلاف ایک بڑا بھرپور آپریشن لانچ کیا گیا، جس کے نتیجے میں بڑی بڑی گرفتاریاں بھی ہوئیں، اور یہ ایک بڑے کم عرصے کے اندر انہوں نے لا اینڈ آرڈر کو بہتر کرنے کے لیے بڑے بڑے اقدامات اٹھائے ہیں. لیکن یہ ویڈیو آپ کی اور میرے دیکھنے کے لائق ہے کہ اگر ایک شہید وطن کے لیے، ملک کے لیے، سوسائٹی کے لیے قربانی دیتا ہے تو اسے یاد کیسے رکھا جاتا ہے. یہ خدمت مرکز ہے. بیسک کانسیپٹ اس کے تقریباً 80% جو ہیں عوام الناس کی جو پولیس سے ریلیٹڈ کام ہوتے ہیں وہ تھانے سے ایز سچ ریلیٹڈ نہیں ہوتے. اور یہ ہمارے شہید جو ہیں ظفر صاحب، ان کو ڈیڈیکیٹ ان کے نام کو کیا گیا. یہ ہماری بیٹی ہے، یہ ان کی صاحبزادی ہے. یہ ایک ٹریبیوٹ ہے
شہید کے لیے. آج میرے فادر کے نام پہ ادھر ایک خدمت مرکز بنایا ہے ڈاکٹر آر پی او صاحب نے اور ڈی پی او صاحب نے مل کے, جو کہ آئی جی صاحب کی طرف سے انیشیٹو آئے ہوئے تھے. تو ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے کہ پنجاب پولیس ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتی ہے, چاہے کوئی بھی ایونٹ ہو, یہ لوگ ہمارے ساتھ ہیں.